अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है जो तारीख हमें स्कूल में पढ़ाई गई, क्या वो सच थी? क्या वाकई वो सब हीरो थे जिनके बारे में हमें बताया गया? क्या वो सब दुश्मन थे जिन्हें किताबों ने जुल्म कह दिया? असल बात तो ये है कि दोस्तों, तारीख हमेशा फतह करने वालों के कलम से लिखी जाती है। हारने वालों का दुख, उनकी कुर्बानी, उनकी हकीकत, वो कभी सफ़ों पर जगह नहीं पाती। आज हम आपको वो 10 झूठ बताने जा रहे हैं जो हमें बचपन से पढ़ाए गए और जिन पर यकीन करके हमने अपनी ही तारीख को गलत समझ लिया। चलिए, वक्त के पर्दे हटाते हैं और देखते हैं सच क्या था। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। झूठ नंबर 1, अंग्रेज तरक्की लेकर आए। किताबों में लिखा है कि अंग्रेज आए तो रेल बनी, स्कूल खुले, कानून आया। लेकिन क्या आप जानते हैं, रेल अंग्रेजों ने हमारे लिए नहीं, अपने माल की लूट मार के लिए बनाई थी। रेल की पटरियों पर पसीने नहीं, हिंदुस्तानी मजदूरों का खून बहा था। वो रेल जिस पर हम फख्र करते हैं, वो असल में हमारे वसाइल लूटने की लाइन थी। लॉर्ड मैकॉले ने कहा था, हमें ऐसे हिंदुस्तानी चाहिए जो रंग में तो हिंदुस्तानी हो मगर सोच में मुकम्मल अंग्रेज। यही था अंग्रेजों का असल तोहफा, एक गुलाम जहन। झूठ नंबर 2, प्लासी की जंग में अंग्रेज बहादुरी से जीते। हमारे निसाब ने कहा, 1757 की जंगे प्लासी में अंग्रेजों ने नवाब सिराजुद्दौला को हरा दिया। लेकिन हकीकत यह है कि वो जीत गद्दारी से हुई। मीर जाफर ने दौलत की लालच में अपनी ही कौम बेच दी। सिराजुद्दौला की फौजी तैयार थे, लेकिन इनके सिपा सलारों ने जानबूझकर जंग रोकी। ये वो दिन था जब हिंदुस्तान सिर्फ जमीन से नहीं, जमीर से भी गुलाम बन गया। झूठ नंबर 3, अकबर सबसे अजीम बादशाह था। अकबर को अजीम कहकर पेश किया गया कि वो इंसाफ पसंद था, सब मज़ाहिब को साथ लेकर चला। लेकिन अकबर का असल तजुर्बा था दीन इलाही, जिसमें इसने इस्लाम, हिंदू धर्म और फ़लसफ़ा सबको मिक्स कर दिया। ये रवादारी नहीं, ये मज़हब के साथ तजुर्बा था। अकबर के दरबार में फ़न, मौसीकी, इल्म सब कुछ था, लेकिन जब दीन अपनी असल से हटता है तो वो सियासत बन जाता है, रूहानियत नहीं। झूठ नंबर 4, मोहम्मद बिन कासिम इस्लाम का हीरो था। यह सबसे बड़ा और शायद सबसे तल्ख झूठ है। हमें बताया गया कि मोहम्मद बिन कासिम 17 साला हीरो था जिसने सिंध में इस्लाम फैलाया। लेकिन तारीख के कई मोतबर मौखज़ कहते हैं कि वो यहाँ दावत इस्लाम के लिए नहीं, बल्कि बनु उमैया की सियासी हुक्म पर आया था। देबल पर हमला हुआ, शहर जले, औरतें कैद हुईं, लोग गुलाम बनाए गए। ये इस्लाम नहीं, इक्तिदार की जंग थी। और दिलचस्प बात, जिस खानदान ने इसे यहाँ भेजा, उसी खानदान ने बाद में इसे कैद करवा कर मरवा दिया। क्या कोई सच्चा हीरो यूं जलील किया जाता है? सोचो, शायद कहानी वो नहीं थी जो हमें सुनाई गई। झूठ नंबर 5, अंग्रेजों ने तालीम आम की। हमारे निसाब में लिखा है कि अंग्रेजों ने स्कूल खोले, तालीम फैलाई, लेकिन 1830 की रिपोर्ट बताती हैं कि अंग्रेजों के आने से पहले हिंदुस्तान में हर गांव में एक मकतब मौजूद था। तालीम आम थी मगर गैर सरकारी। लोग इल्म को दौलत से ज़्यादा कीमती समझते थे। फिर अंग्रेज आए और कहा, हम तुम्हें तालीम देंगे, और नतीजा ये निकला कि हम सोचना भूल गए। तालीम इल्म के लिए नहीं, नौकरी के लिए बन गई। झूठ नंबर 6, हिंदू मुस्लिम दुश्मनी हमेशा से थी।
یہ وہ زہر ہے جس نے برے صغیر کو 2 ٹکڑے کر دیا۔ کیا آپ جانتے ہیں 1857 کی جنگ آزادی میں ہندو اور مسلمان ایک ہی جھنڈے تلے لڑ رہے تھے۔ ٹیپو سلطان کے وزیر ہندو تھے، اکبر کے دربار میں مسلمان، ہندو، سکھ سب ساتھ بیٹھتے تھے۔ یہ دشمنی کبھی مذہب کی نہیں تھی، یہ دشمنی انگریزوں کے فائدے کی تھی۔ انہوں نے نفرت بیجی اور ہم نے نسلوں تک وہی فصل کاٹی۔ جھوٹ نمبر 7، انگریزوں کا انصاف مثالی تھا۔ یہ انصاف نہیں، سیاسی ڈرامہ تھا۔ ایک انگریز افسر اگر کسی ہندوستانی کو قتل کرتا تو کہا جاتا وہ اپنے فرض پر تھا، لیکن اگر کوئی ہندوستانی آواز اٹھاتا تو اسے باغی کہہ کر پھانسی دے دی جاتی۔ قانون، عدل، انصاف سب دکھاوا تھا۔ انگریزوں کا اصل قانون تھا ہمیشہ غلاموں کو امید دو تاکہ وہ بغاوت نہ کریں۔ جھوٹ نمبر 8، راجپوت ہمیشہ بہادر تھے۔ راجپوتوں کو بہادری کی علامت بتایا گیا، اور ہاں، بہت سے راجپوت واقعی دلیر تھے اور بہت دلیر تھے، لیکن سب نہیں۔ کئی راجپوت حکمرانوں نے اقتدار کی لالچ میں مغلوں، افغانوں اور انگریزوں سے ہاتھ ملا لیے۔ کچھ نے اپنی بیٹیاں سیاسی شادیوں میں دیں تاکہ اپنی جاگیر بچا سکیں۔ بہادری صرف تلوار چلانے میں نہیں ہوتی، سچ بولنے میں بھی ہوتی ہے۔ جھوٹ نمبر 9، رنجیت سنگھ ظالم تھا۔ کچھ کتابوں نے اسے مسلمانوں پر ظلم کرنے والا بادشاہ بنا کر پیش کیا، لیکن لاہور کی اصل تاریخ کہتی ہے اس کے دربار میں مسلمان قاضی، وزیر، سپہ سالار سب موجود تھے۔ مساجد محفوظ تھیں اور کسی کو اپنے مذہب سے روکنے کی اجازت نہیں تھی۔ رنجیت سنگھ کا قانون تھا انسان کا مذہب اس کا ذاتی معاملہ ہے، ریاست کا نہیں۔ کاش آج کے حکمران بھی یہ سمجھتے۔ جھوٹ نمبر 10، ہم ہمیشہ غلام رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ ہمیں بتایا گیا کہ ہم صدیوں غلام رہے، لیکن حقیقت یہ ہے ہم صدیوں علم و تہذیب کی امام تھے۔ جب یورپ اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا، ہندوستان میں یونیورسٹیاں علم نجوم، ریاضی، فلسفہ، طب سب عروج پر تھے۔ یہاں صفر ایجاد ہوا، یہیں سے اعداد کا نظام یورپ گیا، یہیں سے دعاؤں کا علم پھیلا۔ ہم غلام نہیں تھے، ہم دنیا کے استاد تھے۔ تو دوستو، تاریخ کبھی جھوٹ نہیں بولتی، لیکن وہ ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے جن کے پاس طاقت ہوتی ہے۔ یہ جو 10 جھوٹ آپ نے سنے، یہ صرف ماضی کے نہیں، یہ ہمارے حال کے بھی زخم ہیں۔ سوال یہ نہیں کہ ہمیں کیا پڑھایا گیا، سوال یہ ہے کہ کیا ہم خود تحقیق کرنے کی ہمت رکھتے ہیں؟ اگر رکھتے ہیں تو یہی لمحہ ہمارے ذہن کی آزادی کا پہلا دن ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔